अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वर्षा और आप सबका स्वागत है हमारी चैनल में। तो अभी हम एक वीडियो पे रिएक्ट करेंगे। वीडियो का नाम है फुल स्टोरी बिहाइंड सूरा अन नास एंड फलक, प्रोटेक्शन ऑफ दिस टू पावरफुल सूरास। तो दो सूरा है शायद से, तो आइए देखते हैं। नूरे मोहम्मद खत्म हो जाए, ये झूठा नबी मान हो जाए। एक दिन मदीना मुनव्वरा में रात का गहरा वक्त था। शहर की गलियां बिल्कुल खामोश और सुनसान हो चुकी थी। लोग अपने घरों में आराम कर रहे थे। खाना लाओ जल्दी, आज तो अल्लाह ने गोश्त की नेमत से खुश कर दिया। जी, बस एक लम्हा। लेकिन मस्जिद नबी के करीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में एक अजीब सी उदासी और तनाव की फिजा छाई हुई थी। नूरे मोहम्मद खत्म हो जाए, ये झूठा नबी मान हो जाए। मुस्कुराते और अल्लाह की वही सुनाते थे। एक दिन मदीना मुनव्वरा में रात का गहरा वक्त था। शहर की गलियां बिल्कुल खामोश और सुनसान हो चुकी थी। लोग अपने घरों में आराम कर रहे थे। खाना लाओ जल्दी, आज तो अल्लाह ने गोश्त की नेमत से खुश कर दिया। जी, बस एक लम्हा। लेकिन मस्जिद नबी के करीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में एक अजीब सी उदासी और तनाव की फिजा छाई हुई थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमेशा लोगों की रहनुमाई करते, मुस्कुराते और अल्लाह की वही सुनाते थे, अब दिन ब दिन कमजोर होते जा रहे थे। ये कमजोरी ऐसी थी कि कोई वाज़ेह बीमारी नजर नहीं आ रही थी। न बुखार था, न कोई जख्म, लेकिन जिस्म में एक अजीब थकावट ने घेर लिया था। दर्द की गिरहें जैसे दिल, दिमाग और जिस्म के हर हिस्से को जकड़ रही थी। कभी कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ बातें याद नहीं रहती थी जो पहले कभी नहीं हुआ था। जिस्म बीमार हो गया था, दिल में एक गमगीनपन था, और सबसे बड़ी बात ये कि वही का सिलसिला रुक गया था। सहाबा कराम राज़ी अल्लाह अन्हु देखते थे कि उनका प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मस्जिद में भी कम आते हैं। देखो, हमारा नबी अब मस्जिद की तरफ कम आते हैं। ये क्या हो रहा है? दिल बहुत परेशान है। क्या सुना तुमने? नबी की तबीयत ठीक नहीं। अल्लाह करे सब खैर हो। मदीना के लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रहनुमा की तरह मानते थे, वो सब परेशान हो गए थे। बाजारों में, घरों में, मस्जिद में, हर जगह लोग सरगोशियां करते। नबी की तबीयत क्यों नासाज है? क्या कोई दुश्मन है जो ये सब कर रहा है? प्यारा बन जाएगा। एक पोशीदा शर काम कर रहा था जो आंखों से नजर नहीं आ रहा था, लेकिन उसकी सरगोशियां दिल में खौफ और अंदेशे पैदा कर रही थी। अल्लाह की मदद करीब थी। उस अंधेरे में एक रोशनी आने वाली थी जो न सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिफा देगी, बल्कि पूरी उम्मत के लिए हिफाजत का जरिया बनेगी। लबीद बिन एसाम, जो मदीना में रहने वाला एक यहूदी जादूगर था, ये शख्स अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबी से बहुत जलता था। मोहम्मद तो मदीना में सबका प्यारा बन जाएगा, कुछ करना पड़ेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इस्लाम तेजी से फैल रहा था। लोग अल्लाह की तरफ आ रहे थे और मदीना में अमन और ईमान की रोशनी छा गई थी। लेकिन लबीद को यह सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसका दिल हसद की आग से भरा हुआ था। ये सब बर्दाश्त नहीं होता। लोग मेरी बात क्यों नहीं मान रहे? नबी की वजह से। इसलिए उसने एक घिनौनी साजिश की। अब देखो, ये जादू मेरे और शैतान की ताकत से काम करेगा। उसने सिहर किया, यानी काला जादू, जो शैतान की मदद से किया जाता है। लबीद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी और कुछ बाल हासिल किए, फिर उन पर जादू किया। अब ये सब मेरे जादू के तहत आएगा। उसने 11 गिरहें बांधी। हर गिरा में ताकत और शैतानी असर। ये अब कामयाब होगा। और फिर उन्हें जरवान नामी एक कुनवे में छुपा दिया। ये कुनवा मदीना के करीब था और वहां कोई नहीं जाता था। मदीना में दिन गुजर रहे थे और ये साजिश अब तो मोहम्मद परेशान हो जाएगा। अब नबी आद कमजोर हो जाएंगे, उनकी याददाश्त कमजोर होगी
اور شاید پیغام اسلام رک جائے۔ یہ ایک چھپی ہوئی سازش تھی جو اندھیرے میں کی گئی جہاں کوئی دیکھ نہ سکے۔ مدینہ کے لوگوں کو اس سازش کی خبر نہ تھی، لیکن یہ شر خاموشی سے پھیل رہا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر اثر کر رہا تھا۔ مدینہ میں دن گزر رہے تھے اور یہ سازش اپنا اثر دکھا رہی تھی، لیکن اللہ کا منصوبہ کچھ اور تھا۔ اب یہ کہانی ایک خوبصورت موڑ لیتی ہے جہاں اللہ کی طرف سے مدد آئی۔ اللہ نے اپنا فرشتہ جبریل علیہ السلام کو بھیجا۔ جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور دو خوبصورت صورتیں لائے، سورہ الفلق اور سورہ الناس۔ یہ دونوں صورتیں اللہ کی طرف سے ایک تحفہ تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جادو سے نجات دلانے کے لیے تھی۔ جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یہ صورتیں پڑھو اور اللہ سے پناہ مانگو۔ اب تک کی اداسی اور خوف کی فضا اب تبدیل ہونے لگی تھی۔ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا کہ شیطان کے شر سے، جادو کے اثر سے اور انسانوں کی برائی سے پناہ مانگو۔ سورہ الفلق میں اللہ فرماتا ہے کہ فجر کے رب سے پناہ مانگو جو مخلوق کے شر سے، رات کے اندھیرے کے شر سے، گرہوں میں پھونکنے والوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے بچاتا ہے۔ اور سورہ الناس میں لوگوں کے رب سے، لوگوں کے بادشاہ سے، لوگوں کے معبود سے پناہ مانگو جو چھپے ہوئے شیطان کے وسوسوں سے جو انسانوں اور جنوں میں سے ہوتے ہیں۔ یہ دونوں صورتیں جیسے ایک روشنی کی کرن تھی جو مدینہ کے اندھیرے کو چیر رہی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بھی یہ دیکھ کر خوش ہوئی کیونکہ اب امید کی ایک کرن نظر آ رہی تھی۔ جبریل علیہ السلام نے نہ صرف یہ صورتیں لائے بلکہ یہ بھی بتایا کہ جادو کا سامان کہاں چھپا ہے۔ مدینہ کے لوگوں کو ابھی خبر نہ تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اب ایک نئی امید پیدا ہو گئی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ اب اس راز کو کھولنے والے تھے۔ صحابہ کو جب یہ خبر ملی تو ان کے دل خوش تھے۔ اللہ کا شکر ہے، شفا مل گئی، نور آ گیا، اللہ کی مدد۔ یہ وقت تھا جب اندھیرا ختم ہونے لگا اور نور پھیلنے لگا۔ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صورتیں دے کر پوری امت کو حفاظت کا طریقہ سکھایا۔ انہوں نے فرمایا کہ لبید بن عیسام نامی یہودی نے جادو کیا ہے اور اس نے جو گرہیں باندھی ہیں وہ زروان نامی کنویں میں ہیں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنگھی اور بال ہیں۔ انہوں نے حکم دیا کہ جاؤ اور اس کنویں سے وہ سامان نکالو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ رات کے وقت ہی نکل پڑے۔ مدینہ کے باہر وہ کنواں تھا جو پرانا اور ویران تھا۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے کنویں میں جھانکا اور اللہ کی مدد سے وہ سامان مل گیا۔ وہاں 11 گرہیں تھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں اور کنگھی پر باندھی گئی تھی۔ ہر گرہ میں شیطانی اثر تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دے رہا تھا۔ صحابہ نے وہ سامان نکالا اور واپس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھنا شروع کی۔ جیسے ہی پہلی آیت پڑھی، پہلی گرہ خود بخود کھل گئی، دوسری آیت پر دوسری گرہ کھلی اور یوں ہر آیت کے ساتھ ایک گرہ ٹوٹتی گئی۔ یہ ایک معجزہ تھا جو اللہ کی قدرت کو ظاہر کر رہا تھا۔ جیسے ہر آیت کے ساتھ ظلمت پگھلتی گئی، ویسے ہی جادو کا ہر بند ٹوٹتا گیا۔ 11ویں آیت پر آخری گرہ کھلی اور جادو کا سارا اثر ختم ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فوراً سکون ملا، جیسے جسم سے ایک بھاری بوجھ اتر گیا ہو۔ درد ختم ہوا، تھکاوٹ دور ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اب چمک رہا ہے اور وہ مسکرا رہے ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ یہ دیکھ کر خوشی سے نہال ہو گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ گرہیں کھولنے کے بعد فرمایا کہ اللہ نے مجھے شفا دی ہے۔ مدینہ کے لوگوں کو جب یہ خبر ملی تو سب خوش ہو گئے اور مسجد میں جمع ہو کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفا سے مدینہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور صحابہ نے کنویں سے وہ سامان نکال کر جلا دیا تاکہ کوئی اور اسے استعمال نہ کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیا
और सहाबा को बताया कि ये अल्लाह की निशानी है। अब जब लबीद बिन एसाम का मामला सामने आया जो ये जादू करने वाला था, तो सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु गुस्से में थे। वो चाहते थे कि उसे सजा दी जाए क्योंकि उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ दी थी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे छोड़ दो, उसे माफ कर दो। उन्होंने इंतकाम नहीं लिया बल्कि रहमत और मुआफी का मुजाहिरा किया। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत थी कि जो शख्स उन्हें मारने की कोशिश करे उन्हें भी मुआफ कर दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम में रहमत है, नफरत नहीं। लबीद को जब ये खबर मिली तो वो हैरान रह गया और शायद उसके दिल में भी तब्दीली आई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सब कुछ बर्दाश्त किया, लेकिन अल्लाह ने उन्हें इज्जत दी। ये दोनों मक्की सूरतें हैं जो कुरान के आखिरी हिस्से में हैं और उन्हें मावज़तेन कहा जाता है, यानी दो पुनाहगाहें। मतलब वो कैसा ब्लैक मैजिक टाइप हो गया ना, तो उसके लिए शायद ये बीमार रहते थे। हाँ, सूरा का मतलब बोलते ना नाजिल हुई सूरा अन्नास एंड सूरा फलक। अच्छा उसमें लगा। जो आयत थी ना वो पढ़ने के बाद ही वो जो एक नोट बांधे थे ना वो हाँ, खुल गए। वाओ, अच्छा लगा बट देख के, मतलब मैंने पहली बार ये वीडियो देखा, मैंने नहीं देखा था अब तक। अच्छा बट सही है, अच्छा लगा। ठीक है गाइस, थैंक यू सो मच फॉर द सजेशन, और आप ऐसे वीडियो सजेस्ट करते रहिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।